बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज कुछ पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स, कुछ अहम स्टोरीज़ हैं, उस पर बात करते हैं, आपसे ख़बरें शेयर करते हैं। सूरत हाल यह है कि आज का दिन जो है इम्पॉर्टेंट है। वो इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आज अपनी राय से सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब को मुतले करेगी। और आपको मालूम है कि सेनेट का इलेक्शन ओपन बैलेट से होगा या सीक्रेट बैलेट। एक सदारती रेफरेंस आया हुआ था प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। सुप्रीम कोर्ट के 5 मेंबर्स बेंच ने उसकी समाअत की, मुसलसल समाअत की, तमाम सियासी जमातों को सुना, पाकिस्तान बार काउंसिल को सुना और उसके बाद अपनी राय महफूज कर ली थी। और अब जो इतलात हैं, क्योंकि अगर कोई पिटीशन हो और मुकदमा हो तो उस पर तो फ़ैसला सुनाया जाता है, तो इस पे जो तरीक़ाकार है वो यही है कि तमाम फ़रीक़ैन का मौक़िफ़ सुनने के बाद ओपन कोर्ट में राय महफूज की गई थी और वो राय अब तहरीर की जा रही है। कल जो दिन गुज़र चुका जुम्मतुल मुबारक का, उसमें कोर्ट टाइम के बाद चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उसके ऑथर जज हो सकते हैं और कोई और भी हो सकता है। तो ऑथर जज ने जजमेंट लिखना शुरू कर दी है, यानी कि अपनी राय लिखना शुरू कर दी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। और मोस्टली काम हुआ जुम्मतुल मुबारक को और उसके बाद फिर हफ्ते को उसकी नोक पलक संवारी जाएगी। तरीक़ाकार ये है कि खा कोई जजमेंट हो या राय हो, वो एक ऑथर जज होते हैं, वो अपनी ओपिनियन लिखते हैं। पहले एक मीटिंग होती है, मैं तरीक़ाकार बता दूं। एक मीटिंग होती है, उसमें अंडरस्टैंडिंग तय हो जाती है कि ये राय बनती है। कोई फ़ैसला हो तब भी, इसमें भी कि ये राय बनती है और उस राय पे अगर मोस्टली जज उस जिस एक पॉइंट पे 2 पॉइंट 3 पॉइंट जो मुत्तफ़िक़ा होते हैं उन पे फ़ाइनल फ़ैसला कर लिया जाता है। उसके बाद फिर कोई एक ऑथर जज बिलअमूम जो हेड होता है उस बेंच का, वो जजमेंट लिखता है। और इसमें चूँकि ये मुकदमा नहीं था, इसमें जो ओपिनियन है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो राय है वो ऑथर जज, सीनियर मोस्ट जज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, वो लिखेंगे। तो उन्होंने लिखना शुरू कर दी और आज यानी कि हफ़्ता वो दीगर जज साहिबान को वो बाकायदा तौर पे सर्कुलेट की जाती है। फिर वो तमाम बेंच में शामिल जज साहिबान जो हैं ऑनरेबल जजेस, वो पढ़ते हैं। अगर उसमें कोई एडिशन करनी हो, किसी चीज़ का इजाफ़ा करना हो, कोई डिलीट करना हो, और उसकी नोक पलक संवारते हैं। और उसके बाद जब हतमी तौर पे फ़ाइनल ड्राफ्ट हो जाता है, मुसवदा, हतमी मुसवदा, तो उसके बाद वो जाते हैं, तमाम जज साहिबान को सर्कुलेट की जाती है, वो दस्तखत करते हैं और उसके बाद वो अनाउंस कर दी जाती है। ये चूँकि ओपिनियन है, राय है, ये बंद लिफाफे में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को भिजवा दी जाएगी। और उसमें जो इत्तलात हैं वो ये है कि हो सकता है इस बात का इम्कान मौजूद है कि एक इत्तफाक मुत्तफ़िक़ा राय ना हो। कोई एक आध इख्तलाफी नोट भी हो सकता है या कोई एक आध इजाफ़ी नोट भी हो सकता है। और अगर हम उसकी हेयरिंग के आखिरी 2-3 दिन देखें, आखिरी 2-3 दिन और ख़ास तौर पे आखिरी दिन, तो उसमें चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये वाज़ेह तौर पे कहा था कि हम किसी के इदारे में मुदाखलत नहीं करेंगे, जो जिस इदारे का काम है वो उसी को करना है। और आईन पाकिस्तान ने हर इदारे का एक दायरा कार मुतय्यन किया हुआ है, दायरा इख्तियार है। लिहाजा हमें भी किसी और इदारे का काम करने की या किसी इदारे में मुदाखलत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई शौक़ नहीं है। लेजिस्लेशन करना पार्लियामेंट का काम है, तरमीम करना पार्लियामेंट का काम है। अगर पार्लियामेंट ओपन बैलेट चाहती है तो ओपन बैलेट कर ले, सीक्रेट बैलेट चाहती है तो सीक्रेट बैलेट कर ले। तो इस बारे में ये बात जहन में रखिए कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये इस जो रेड लाइन ख़ुद जिसका तज़किरा सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने किया है उससे आगे नहीं जाएगी। अब है आर्टिकल 226 की वजाहत। तो 226 की वजाहत अगेन जो इस वक्त आखिरी 2-3 दिन की हेयरिंग सुने तो उसमें यही चीज़ सामने आ रही है। और वो किस बुनियाद पे आ रही है, क्योंकि पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा, यानी अटॉर्नी जनरल के अलावा,
جو کہ وفاق کی نمائندگی کر رہے تھے، جو کہ اس صدارتی ریفرنس کی حمایت کر رہے تھے اور اوپن بیلٹ کے حق میں دلائل دے رہے تھے۔ اس کے علاوہ باقی تمام فریقین، جس میں سندھ حکومت بھی شامل ہے اور جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی اپیئر ہوئے، مسلم لیگ نواز کی طرف سے بھی اپیئر ہوئے، JUI، جماعت اسلامی، تمام ادر سٹیک ہولڈرز نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ اس پہ سپریم کورٹ کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے اور یہ معاملہ پارلیمنٹ کا ہے، پارلیمنٹ کے حوالے کر دینا چاہیے، کسی قسم کی چھیڑ خانی نہیں کرنی چاہیے۔ ماضی میں یہ کام کیا تھا سال 2000 میں، جب 99 کا مارشل لاء لگا، پرویز مشرف صاحب نے لگایا، تو اس کے بعد ظفر علی شاہ کیس میں جب اس کو چیلنج کیا گیا اکتوبر 99 کے اقدام کو، سید ظفر علی شاہ جو کہ مسلم لیگ نواز کے اس وقت کے سینیٹر یا MNA تھے، وزیر بھی تھے، انہوں نے جب چیلنج کیا تو سپریم کورٹ آف پاکستان اس وقت PCO کے تحت ججز تھے، جس میں سربراہ تھے چیف جسٹس ارشاد حسن خان، اور اس بینچ کا حصہ تھے جناب سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب بھی۔ تو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان نے، جو کہ PCO کے تحت کام کر رہی تھی، جس میں کہ افتخار چودھری صاحب بھی تھے، انہوں نے کہا کہ پرویز مشرف صاحب کو 3 سال بھی دے دیے تھے اور آئین میں ترمیم کا اختیار بھی فرد واحد کو دے دیا تھا۔ تو وہ فیصلہ آج تک سپریم کورٹ کے دامن پہ ایک بدنما داغ ہے اور اس کو ابھی تک دھویا نہیں گیا، وہ بدستور موجود ہے، اور وہ تمام کے تمام جج صاحبان ریٹائر ہو چکے ہیں جو اس کا حصہ تھے، PCO کے تحت تھے۔ ان میں سے بعض کو ہم ہیرو سمجھتے ہیں اور بعض کو ملائن کرتے ہیں۔ خیر، تو اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان نے کبھی بھی ایسا اقدام نہیں کیا۔ البتہ افتخار چودھری صاحب کو یہ اعزاز جاتا ہے کہ انہوں نے حسبہ بل کو سیٹ اسائیڈ کر دیا تھا۔ پھر 18ویں ترمیم جب آئی، اس میں ججز کی ریکروٹمنٹ کا معاملہ تھا، اس میں بھی انہوں نے پارلیمنٹ کے اختیار کو سلب کیا تھا۔ اور لیکن اب جو ہماری ایک رائے ہے، اور وہ رائے یہی ہے کہ لگتا نہیں، نظر نہیں آ رہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اوپن بیلٹ کے بارے میں کوئی حکم پاس کرے گی یا اپنی رائے دے گی۔ موسٹ لائکلی یہی ہے کہ وہ معاملہ پارلیمنٹ پہ چھوڑ دے گی کہ یہ معاملہ پارلیمنٹ کا ہے، پارلیمنٹ اس کا تعین کرے کہ کیا کرنا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان اس بارے میں صدارتی ریفرنس کے حق میں، یعنی کہ فیڈریشن کے حق میں کوئی بات نہیں کرے گی۔ جو لینے آئے تھے پریزیڈنٹ آف پاکستان یا فیڈریشن سپریم کورٹ آف پاکستان سے، آئی تھنک وہ ان کو شاید نہ ملے، اور اگر ملتا ہے تو زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، وہ یہ ضرور ہے کہ ہو سکتا ہے وہ کہہ دے، جس کا بھی امکان نظر نہیں آ رہا، لیکن ہو سکتا ہے وہ کہہ دے کہ سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ آرٹیکل 226 اس پہ لاگو نہیں ہوتا۔ اچھا، جو بھی فیصلہ آئے گا، لیکن یہ آج پوزیشن کلیئر ہو جائے گی۔ اس کے بعد دوسری جانب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے ہیں اور سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے، خفیہ بیلٹ کے ذریعے سینٹ کا الیکشن کے انعقاد کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے ہیں، اور سیکرٹ بیلٹ کا انتخاب ہوتا ہے تو پھر بڑی مزیدار اور دلچسپ گیم ہوگی، کیونکہ ابھی تک اطلاعات یہ ہیں کہ سودے رکے ہوئے ہیں، سپریم کورٹ کی طرف سے کا انتظار کیا جا رہا ہے، اور پارٹیز یعنی کہ پارٹیاں بیٹھی ہیں، دبئی میں بھی بیٹھی ہیں اور کہیں اور بھی بیٹھی ہیں، اور جو ووٹرز ہیں وہ بھی منتظر ہیں، اور یہ اب ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، اس کی میں بتا دیتا ہوں اطلاعات۔ صوبہ خیبر پختونخوا، وہاں پہ 19 ایم پی ایز مل جائیں، 18 سے 19، تو وہ ایک سینیٹر منتخب کروا سکتے ہیں۔ وہاں پہ ہماری بات ہوئی وہاں پہ مختلف لوگوں سے، تو وہاں پہ جو ریٹ چل رہا ہے جی، وہ 3 کروڑ روپے فی ووٹ، یعنی کہ ایک رکن جو کو آفر کی جا رہی ہے، وہ لے یا نہ لے، یہ اس کی مرضی ہے، آفر کی جا رہی ہے 3 کروڑ روپے۔
4 करोड़ रुपए तक। और इसका मतलब है 19 को आप 4 से ज़रब दे दें तो ये 76 करोड़ बनता है। तो अगर 4 करोड़ रुपए फ़ी, उसमें 5 करोड़ भी हो सकता है, क्योंकि ये आम है 50 से 70 करोड़ रुपए, तो ये हो रहा है। फिर एक और इत्तला भी है, वो है कि इंतज़ाम शुदा इलाके, वहाँ के 3-4 MPs ने ग्रुप बना लिए, वो 20-20 करोड़ रुपए मांग रहे हैं, यानी कि 7 करोड़ रुपए फ़ी मेंबर। तो ये भी रेट चल रहा है। फिर आप चले जाएं कराची, वहाँ पे सबसे ज़्यादा परेशान मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है, MQM है, क्योंकि MQM के अब रहनुमा ख़ुद हमें बता रहे हैं कि वहाँ पे भी वोटों की ख़रीदारी का, यानी कि MQM के अरकान की ख़रीदारी का बहुत ज़्यादा ख़दशा मौजूद है उन्हें। और जो MQM के सेनेटर्स हैं, यानी कि उम्मीदवार हैं जो मैदान में उतारे हैं जमात ने, वो उन्हें शदीद मुश्किलात का सामना है। अगेन मुंतज़िर है सुप्रीम कोर्ट क्या राय देती है, ओपन बैलेट या सीक्रेट बैलेट। ओपन बैलेट हो गया तो सारा खेल ख़राब हो जाएगा और ये कोई सौदा नहीं हो सकेगा, और अगर सीक्रेट बैलेट हुआ तो ये सौदे होंगे। उसकी रीज़न है कि सेनेट में हर सूरत में अपोजिशन चाहती है कि उनकी मेजॉरिटी हो। पंजाब सारे का सारा अनअपोज हो चुका है, 11 सीटें थीं, वो मैं आपको बता चुका हूँ। उसके बाद ये मैंने MQM का बता दिया, खैबर पख्तूनख्वा में बता दिया। यही चीज़ बलूचिस्तान में है। बलूचिस्तान में भी मामला गड़बड़ है, वहाँ पे भी 1 सीट का ख़तरा है हुक्मरान इत्तेहाद को। बलूचिस्तान KPK से भी 1 सीट का ख़तरा है हुक्मरान इत्तेहाद को, और सिंध से भी ख़तरात हैं हुक्मरान इत्तेहाद को, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, GDA और BAP और दीगर जमातें जो कि हुक्मरान इत्तेहाद का हिस्सा हैं बलूचिस्तान में भी और बाकी। तो ये चीज़ चल रही है। अब देखना ये है कि मामला किस तरफ क्या सूरत इख्तियार करते हैं। उसकी रीज़न है कि सिर्फ हमें अपोजिशन अरकान ही नहीं बता रहे, बल्कि PTI के भी लोगों से रब्ता किया गया, और अपोजिशन की एक जमात और डायरेक्ट भी रब्ते हुए और इनडायरेक्ट भी रब्ते हुए, उनसे भी रब्ते किए जा रहे हैं। PTI के अपने अरकान से रब्ते किए जा रहे हैं कि आप हमें सपोर्ट करें। मरकज़ में सैयद यूसुफ ज़ा गिलानी के लिए बाकायदा तौर पर उनके नंबर पूरे करने के लिए फुल मुकम्मल जिद्दोजहद की जा रही है, स्ट्रगल की जा रही है, ज़ोर लगाया जा रहा है, बाय हुक और क्रुक, यानी कि पैसों से या जैसे भी, रिश्तेदारी की बुनियाद पे आ जाएं, पैसों की बुनियाद पे आ जाएं, ओब्लाइज हो जाएं, जैसे भी कर लें। तो अलबत्ता करेंसी का कोई मसला नहीं है, करेंसी जिस मुल्क में चाहेंगे, कौन सी कहेंगे, वो पेमेंट वहीं पे पहुंच जाएगी। तो कौमी असम्बली में भी ये मामला चल रहा है, और उसमें एक और चीज़ अगली बात है, और वो ब्लफ़ ही कहना चाहिए, वो ये ब्लफ़ कराया जा रहा है कि जो स्टैब्लिशमेंट है वो न्यूट्रल हो चुकी है, और स्टैब्लिशमेंट अब PTI और हुक्मरान इत्तेहाद के साथ नहीं है, स्टैब्लिशमेंट अब हमारे साथ है। और क्योंकि कुछ अरकान ने कहा, कुछ अरकान से जब बात हुई तो उन्होंने कहा कि पहले बताएं कि या आप हमें कह रहे हैं हम आपको वोट दे दें, उधर से पता चले कि पिंडी और इस्लामाबाद सेम पेज पे हैं और कुछ ये हमारे वोट भी ज़ाया जाएं और हुकूमत भी कंटिन्यू करे, तो हम फिर किस खाते में होंगे, हमारा मुस्तकबिल क्या होगा। और अगर पकड़े गए और हुकूमत भी यही रहती है और हम पकड़े भी गए, धर लिए गए, तो हमारी सीटें जाएंगी। तो उस पर उनको यकीन दहानी करवाई जा रही है कि आप फ़िक्र ना करें, वो हमारे साथ हैं। और ये अरकान ने, उनमें से कुछ अरकान ने, ज़ाहिर है अगली बात यह है कि कुछ अरकान को इजाज़त भी दी। ऐसा भी हुआ कि कुछ अरकान को फ़ोन किए गए, उन्होंने अपनी लीडरशिप को इन्फॉर्म किया कि हमें बुलाया जा रहा है, राब्ते किए जा रहे हैं। तो लीडरशिप ने कहा कि ज़रा बिल्कुल जाएं, चेक करके आएँ, चेहरे देख के आएँ और देखें क्या क्या ऑफ़र हो रही है।
انہوں نے واپس آ کے یہ بتایا، اور یہ بھی بتایا انہوں نے کہ ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ فکر نہ کریں، وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں، اور یہ سینٹ کے الیکشن کے بعد یہ سب کچھ بوریا بستر گول ہو جائے گا۔ لیکن ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں وہ میں آپ کو اپنی انفارمیشن شیئر کر دیتا ہوں کہ ایسا ابھی تک کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ سید یوسفزئی گیلانی اگر کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ موجودہ حکومت کا بوریا بستر گول، اور یہ گول ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ صرف عمران خان صاحب کا نہیں بلکہ پھر پورے کا پورا پیکیج ہی جائے گا، کیونکہ اگلا وزیر اعظم جو بھی آئے گا وہ اپوزیشن کا ہوگا، جو اس وقت اپوزیشن ہے، اور اس میں آپ کو پتہ ہے ہارڈ لائنر کتنے ہیں، تو لہٰذا پھر یہ کہ آج حمزہ شہباز بھی ہو جائیں گے رہا، ان کو مریم صفدر صاحبہ خود لینے جائیں گی، اور لاہور میں ذرا ماحول گرمایا جائے گا، اور گلی کوچوں میں جلسے جلوس ریلی کی صورت میں لایا جائے گا، اور وہ خطاب بھی کریں گے، تو ایک ماحول اچھا ایونٹ مسلم لیگ نواز ارینج کرنے کی کوشش کرے گی۔ تو یہ ہیں صورتحال۔ تو دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان کو بھی یہ ساری صورتحال سے آگاہ کر دیا گیا ہے کہ کس طریقے سے اپوزیشن کے بڑے بڑے ٹائکون ان کی پارٹی میں نقب لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، لہٰذا عمران خان صاحب نے بھی میدان میں اترے ہیں، اور وہ پنجاب میں گئے، اور اس کے بعد منڈے اور ٹیوزڈے 2 دن یعنی کہ کل اور پرسوں وہ پارلیمان میں بیٹھیں گے، پارلیمنٹ میں بیٹھیں گے، پارلیمان میں نہیں، پارلیمنٹ ہاؤس میں بیٹھیں گے اپنے چیمبر میں، اور وہاں پہ سارا دن ملاقات کریں گے اپنے ارکان پارلیمنٹ سے، حکمراں اتحاد کے جو MNAs ہیں ان سے ملاقاتیں کریں گے، اور فرداً کریں گے، سب سے کریں گے، اور سب کو حوصلہ بھی دیں گے، یقین دہانی بھی کروائیں گے، مسائل کے حل کی بھی بات کریں گے، اور کچھ نہ کچھ ظاہر ہے جو ہوتا ہے اچھی باتیں کریں گے، تاکہ ان کی کوئی ناراضگیاں ہیں، کوئی رنجشیں ہیں، کوئی قدورتیں ہیں، وہ ختم کی جا سکیں۔ تو معاملہ برابر کا ہے جی، چوٹ برابر کی ہے، اور دونوں کی ہی عزت داؤ پہ لگی ہوئی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ 3 مارچ کو کیا نتیجہ برآمد ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔